बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ है जहाँ भी रहें खुश खुर्रम आबाद रहें और हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह ताला सबको खुशियों भरा दिन दिखाए। अच्छा, आज संडे का दिन था। हस्बे मामूल ऐसे सुबह जल्दी आंख खुल गई, वही रूटीन। बच्चे भी सुबह जल्दी अपने रूटीन के मुताबिक ही उठ जाते हैं, क्योंकि स्कूल जाते हुए उनकी जो रूटीन बनी होती है तो वो उसी के मुताबिक जाग जाते हैं। और फिर उनके साथ फिर हमें भी जागना पड़ता है, उठना पड़ता है बिस्तर से। जागे तो खैर होते हैं जल्दी, लेकिन हमें फिर उठना पड़ता है उनके साथ के बच्चे उठे हैं तो देखें उनको नाश्ता वगैरह करवाएं और उन रूटीन के मुताबिक फिर काम शुरू करें। तो तबीयत कुछ नासाज है काफ़ी दिनों से, तो मेडिसिन तो ले रही हूँ, लेकिन आपको पता है वायरल इन्फेक्शन, ये थ्रोट इन्फेक्शन, फीवर, फिर ये साथ साथ ये अपना आप दिखा के ही जाता है, एकदम से तो ख़त्म नहीं होता। तो ऐसे में इंसान को कितनी माँओं की याद आती है कि इंसान जब मैके में होता है तो ना मीन्स के माएँ कहती हैं कि बैठ जाओ, कुछ ना करो, कुछ नहीं करना, और वैसे भी इंसान माँओं को नखरे दिखाता है। हेयर ससुराल और हस्बैंड जितने मर्ज़ी अच्छे हों, लेकिन वो फिर एक चीज़ है ना कि माँओं की बड़ी याद आती है। तो जो है वो दिल करता है कि बैठ जाएं और कुछ भी ना करें, लेकिन यहाँ बच्चे होते हैं, बच्चों के लिए इंसान को कुछ ना कुछ करना पड़ता है। तो ये होता है कि बच्चे जो है उनको इंसान इग्नोर नहीं कर सकता। अपनी तबीयत जैसे मर्ज़ी हो, बच्चे एक्चुअली हैप्चुअल होते हैं माँओं के, तो वो फिर माँओं के साथ ही उनकी अटैचमेंट होती है। फादर और बाकी लोग जितना मर्ज़ी कर लें, लेकिन बच्चे जो होते हैं वो कहते हैं कि मामा ही खाना दे, मामा ही ये चीज़ करे। खैर, मैंने सुबह सुबह नाश्ता बनाया। मैंने कहा चले आज ही आज जो है जो जिसने खाना है उन सबको बना के देते हैं। तो नाश्ता करवाते हुए वही सारी पुरानी बातें मुझे याद आ रही थी कि जब शादी नहीं हुई थी, छोटी थी, तो ज़रा सी तबीयत ख़राब होनी तो मैंने रोने लग जाना मैं, और फिर मैंने कुछ भी नहीं करना होता था और नखरे दिखाने होते थे। अम्मी मेरा खाने को दिल नहीं कर रहा, अम्मी की, बल्कि मैं गोद से ही नहीं, अम्मी की गोद में अम्मी को कहना अम्मी आप मेरे पास ही बैठी रहें, अम्मी के गोद में सर रखे रखना। तो अम्मी ने कहना मुझे कुछ करने भी दो, मैं उठूँगी तो कुछ करने दोगी ना। तो मैंने कहना नहीं, बस आप मेरे पास ही बैठी रहें। अम्मी ने थोड़ी देर के लिए इधर उधर होना किचन में, तो मैंने अम्मी को आवाज़, अम्मी किधर है, अम्मी आ जाए मेरे पास। तो अभी भी बंदे का दिल करता है कि जब ऐसा बंदा, ऐसे ही हालत हो, तो वही बंदा छोटा सा बच्चा बन जाए और वैसे ही इंसान के जो है ना माँओं के पास चले जाए और माएँ वैसे ही उसके नाज नखरे उठाए। लेकिन वक्त की बात है, अब ज़ाहिर सी बात है माँओं की एज ना तो वो एज रही है और ना ही हम वो उस सिचुएशन में जा सकते हैं, क्योंकि अब हम बड़े हो चुके हैं, अब खुद माएँ बन गए हैं। अब खुद माँ बन गई हूँ तो अब बच्चों के नखरे उठाती हूँ। तो ये सब सारी चीज़ें वक्त के साथ साथ याद आती हैं, लेकिन हम कर नहीं सकते हैं। तो ऐसा ही है ज़िंदगी में। अच्छा जी, संडे वैसे ही ऑलमोस्ट बिज़ी होता है और तबीयत के साथ साथ घर भी काफ़ी ज़्यादा जो है ना बिखरा हुआ था। तो आज कुछ भी जो है मैंने उठ के सोचा, मैंने कहा नाश्ते के बाद कुछ ना कुछ करती हूँ, तो मैं बाकी काम इंशाल्लाह नाश्ता करवाने के बाद जो है वो कंप्लीट करूँगी। तो मैं बना रही थी जी, पराठे बनाए, उसके साथ सालन वगैरह गर्म किया, चाय बनाई, ऑमलेट बनाया, जो मेरा रूटीन है तो वो मैंने सबको दिया। नहीं तो हमारा अमूमन संडे को नाश्ता जो होता है ना वो बाहर से आता था, नान चने। तो हमारे जो हस्बैंड साहब हैं उनको एक जगह है वहाँ बाबे के चने, हमने उनका नाम रखा हुआ है बाबे के चने। तो वो हमारे घर में आते हैं संडे के संडे, लेकिन अब जब से बेटे की ज़रा तबीयत ख़राब हुई है तो हम ना अवॉइड कर रहे हैं कि हम बाहर से जो है नाश्ता वगैरह कम ही लाएं। तो अब घर में ही मैं बनाती हूँ। तो नान भी जो है ना वो कम ही हम लोग इस्तेमाल करते हैं। पहले तो बहुत ही नान चने खाते थे बच्चे,
اگر ہم چنے لے کے بھی آئیں تو میں پراٹھے گھر میں بنا لیتی ہوں. میں کہتی ہوں کہ پراٹھے گھر میں بنا لوں اور جو ہے پھر اس کے ساتھ چنوں کے ساتھ آپ لوگ کھا لیں. تو یہ پھر ہوتا ہے. اور پھر ساتھ میں جی گرمیاں زیادہ تھیں تو پھر ہم میٹھی لسی بنا لیتے رہے ہیں. لیکن اب جو ہے موسم تھوڑا سا چینج ہو گیا ہے, کچھ فلو کا وغیرہ کا سیزن چل رہا ہے, تو اب ہم چائے ہی جو ہے نا وہ زیادہ پریفر کرتے ہیں ناشتے کے ساتھ. تو چائے لے لیتے ہیں, اور بچوں کو بھی بلکہ میں دار چینی اس میں اور سونف الائچی یہ ڈال کے, اور اس میں اینڈ پہ جو ہے نا تھوڑی سی ادرک ڈال کے تو وہ اس کو دم پہ رکھ کے وہ چائے جو ہے نا آج کل استعمال کر رہے ہیں. تو جس کو یہ جس کی وجہ سے تھوڑا سا نا گلے کو سکون ملتا ہے اور باڈی کو بھی اچھا لگتا ہے. تو آپ سب بھی جب مینس کہ یہ سیزن چینج ہو تو سونف الائچی دار چینی اور ادرک یہ ضرور چائے میں ڈال لیا کریں. اس سے جو ہے نا آپ کی باڈی کو جو ہے نا ایک سکون بھی ملے گا, اور یہ گلے کے لیے بھی بہت اچھی جو ہے نا چائے ہوتی ہے. تو سنڈے عموماً ہم فیمیلز کا سنڈے منڈے ٹیوزڈے ویڈنسڈے تھرسڈے فرائیڈے سیٹرڈے سارے ایک جیسے دن ہی ہوتے ہیں, کیونکہ چھٹی جو ہے وہ بچوں کی اور ہسبینڈ کی ہوتی ہے. تو باقی ہماری فیمیلز کی تو وہی ڈیوٹی وہی روٹین ہوتی ہے, چاہے گرمی ہو چاہے سردی ہو چاہے رمضان ہو چاہے کوئی بھی ہو. ہم خواتین نے تو اپنی لائف کو جو ہے نا وہ کچن اور باقی گھر کے کاموں تک محدود کر لیا ہوتا ہے. باقی ایکٹیویٹیز وہی فیملیز کے ساتھ جو ہوتی ہیں وہی ہوتی ہیں. باقی تو ہم ویسے ہی جو چل رہا ہوتا ہے ویسے ہی چلا رہی ہوتی ہیں. کبھی کبھی میں سوچتی ہوں کہ انسان کو اس سے ہٹ کے بھی کچھ کرنا چاہیے, تو ہٹ کے سوچنے کا کرتی ہوں تو پھر یہ سچویشن آ جاتی ہے کہ بچے ابھی چھوٹے ہیں, بچوں کو تھوڑا سا بڑا ہو لینے دیں اور پھر میں کوئی اور کام شروع کروں گی. لیکن مجھے لگتا ہے یہ ہمارا پھر خواب ہی رہ جاتا ہے. زندگی پتہ نہیں کتنی سی ہے, زندگی چھوٹی سی ہے, اور ہمارے جو ہے نا خواب بہت بڑے ہوتے ہیں, اور ان خوابوں کو ہم پورا کرنے کے لیے لگے رہتے ہیں. اور یہ تگدد جو ہے نا ساری زندگی انسان کی پوری نہیں ہوتی. تو شادی سے پہلے انسان کی اور طرح کی لائف ہوتی ہے, شادی کے بعد پھر گھر بچے ہسبینڈ یہ سارا کچھ دیکھتے ہیں, پھر ان کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھال لیتے ہیں. خواتین بھی جو ہے نا میں کہتی ہوں ان میں فلیکسیبلٹی زیادہ ہوتی ہے مرد کی نسبت, کیونکہ وہ جہاں جاتی ہیں اس کے مطابق اپنے آپ کو جو ہے نا ڈھال لیتی ہیں. تو خواتین جو ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے خواتین میں زیادہ اسٹیمنا رکھا ہے مرد کی نسبت. وہ ہر طرح کے ماحول کو میں ایڈجسٹ ہونے کی طاقت رکھتی ہیں. خیر مرد بھی جو ہے اللہ کی بنائی ہوئی بڑی خوبصورت مخلوق ہے, کیونکہ وہ باہر گرمی دھوپ میں اپنی فیملی کے لیے جو ہے نا دن رات وہ بھی اسٹرگل کرتا ہے. تو خواتین گھر میں جو ہے اسٹرگل کرتی ہیں, مرد جو ہے وہ باہر, تو دونوں مل کے ہی جو ہے نا اس چیز کو کرتے ہیں. اور یہی زندگی ہے اور یہی زندگی کے اصول ہیں. اس سے ہم جو ہے نا وہ ہٹ کے نہیں چل سکتے, کیونکہ جو ہٹ کے کچھ کرنا چاہتا ہے دنیا اس کو جینے نہیں دیتی ہے. اس کے لیے اس کے قوانین جو ہے مختلف ہو جاتے ہیں, اور وہ دنیا کی نظر میں جو ہے نا برا بن جاتا ہے. اور ہم اس معاشرے کا حصہ ہے اور ہمیں اس معاشرے کے ساتھ چلنا ہوتا ہے. بس یہ بات ہے کہ ہم ان چیزوں کو سوچتے رہ جاتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے, حالانکہ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ کی بنائے ہوئے احکامات کے مطابق اگر ہم زندگی گزارتے ہیں تو بس یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ کیا کہے گا. اس چیز کو سوچ کے ہمیں اپنی لائف کو جو ہے نا آگے لے کے چلنا چاہیے. تو بس آج ولاگ بنانے کا موڈ تو نہیں تھا, لیکن میں نے کہا چلیں یہ بھی ساتھ ساتھ تھوڑا سا کر لیتے ہیں. اور آپ سب جو ہے نا دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور جو ہے میرے لیے دعا کیجیے گا کہ مجھے جلدی جو ہے نا اللہ تعالیٰ صحت والی زندگی دے, تاکہ
آنے والے کل کے لیے میں اچھے ولاگز بنا سکوں. تو یہ ہے کہ ہم جو ہے نا کوشش کرتے رہتے ہیں کچھ نہ کچھ کرنے کی، اور اللہ پاک ہم سب کو کامران کرے، اور ہم سب جو ہے نا سب کا ایک دوسرے کا خیال رکھیں اور چاہتے اور محبتیں بانٹیں. اور یہی زندگی ہے، اور یہی زندگی کا اصول ہے. اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. ملتے ہیں کسی اور ولاگ کے ساتھ.